बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मुहतरम नाज़रीन, आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए हैं हज़रत मौलाना क़ारी मोहम्मद हनीफ़ साहब मुल्तानी रहमतुल्लाहि अलैह का बड़ा खूबसूरत बयान। अल्लाह ताला हज़रत क़ारी साहब रहमतुल्लाह अलैह की मग़फ़िरत फ़रमाए और आपकी क़ब्र को जन्नत का बाग़ बनाए। दोस्तों, इस बयान का उन्वान है मदीना मुनव्वरा में ज़लज़ला आया। चलिए दोस्तों, हम आपको लिए चलते हैं बयान की जानिब, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि क़ारी मोहम्मद हनीफ़ साहब मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ीद और खूबसूरत बयान आपके सामने आते रहें। चलिए हम आपको लिए चलते हैं मोहतरम नाज़रीन किराम बयान की जानिब। मैं ये कहता हूं, बच्चा पैदा हुआ, अल्लाह पाक ने किसी को औलाद दी, बड़ी नियामत है। अब बेटा बाप का है या मां का है? सुनो मेरी बात, इस मां और बाप को नाम रखने का इख्तियार तो है, ऐसे नाम रखने की, लेकिन ऐसे नाम रखने की इजाजत नहीं जो मुसलमानों के खिलाफ हों। तुम तो अपने बच्चों का नाम रखने के बारे में भी इख्तियार नहीं रखते, हालांकि औलाद तुम्हारी है। तुम अपने बच्चों की परवरिश के बारे में भी खुद मुख्तार नहीं। अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, जब बच्चा पैदा हो सज्जे कान में अजान कहो और खब्बे कान में तकबीर कहो। ये साबित कर दो, अजान तेरी हो गई, तकबीर तेरी हो गई, अब तेरी जिंदगी 50 बरस की हो, 100 साल की हो, बस इतना वक्फा रह गया कि तकबीर हो चुकी और अल्लाहु अकबर नियत बंधने की देर है। जाहिर बात है, लोग आजकल लिखे पढ़े एतराज करते हैं कि हमारी समझ में बात नहीं आती, दीन नहीं समझ में आता, कुरान समझ में नहीं आता। अब बताओ, ये अब बच्चे के कान में जो 3 दिन का बच्चा है उसके कान में जो अजान आ रही है, इसका कोई बज़ाहिर फायदा है? जब 80 बरस का बूढ़ा अजान सुनकर मस्जिद में नहीं आता तो ये बच्चा बेचारा अजान सुन के क्या करेगा? जब लोग अजान सुनकर कंजरी का गाना बंद नहीं करते, अजान सुनकर बदमाश और बदकार औरतों के गाने और फौश बंद नहीं करते, दुकान नहीं छोड़ते, घर से उठकर अल्लाह के दरबार में बुलाए हुए नहीं आते, तो अब बताओ इस बच्चे के कान में अजान देने का क्या फायदा? जाहिर है कि यह बात कहनी पड़ेगी कि हुक्म है मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, उसे पूरा करना पड़ेगा, बज़ाहिर फायदा नजर आए या ना आए। हम जाहिरी फायदे के पाबंद नहीं, जाहिरी फायदों के मफाद के हम पाबंदी नहीं। इसलिए मैंने अर्ज किया कि हम लोग किसी बारे में भी इख्तियार नहीं रखते। सारा दिन पानी पियो, रोटी खाओ, लेकिन जब रोजा रख लोगे तो अब रोटी खाने गुनाह, पानी पीना गुनाह। यही बात मैं साबित करना चाहता हूं कि हम लोग इख्तियार में नहीं है, आजाद नहीं है जितना हमने अपने आप को आजाद समझा हुआ है। इसलिए अल्लाह पाक जल्ले शानु फरमाते हैं, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, सारी बरकतें उसी के हाथ में है जिसका मुल्क में राज है। वहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, हर चीज पे उसी का कब्जा, उसी की कुदरत, उसी की हिकमत, उसी का इल्म, उसी की बेनियाजी चलेगी, किसी की बात नहीं चल सकती। अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को देखो, सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम की 99 बीवी, एक पैगंबर और एक बादशाह, इतना बड़ा बादशाह कि हवा तख्त उड़ाए फिरे, हवा तख्त उड़ाए फिरती है सुलेमान अलैहिस्सलाम का। सर पे ताजे नबूवत है, नीचे तख्ते शहनशाही है, हवा तख्त को उड़ाती है। जहां सुलेमान अलैहिस्सलाम चाहते हैं हवा उतार देती है, और जहां चाहते हैं हवा उड़ा कर ले जाती है। और पानी का पता लगाने के लिए परिंदे मौजूद हैं, जिन ताबे, इंसान ताबे, परिंदे ताबे, चरिंदे ताबे। मकाम इतना ऊंचा, बादशाहत भी दे दी, नबूवत भी दे दी,
पैगंबरी भी दे दी और इतनी बड़ी अजमत भी दे दी, और हाल ये है कि 99 बीवियों में से एक उंगल का बच्चा पैदा नहीं हुआ। बड़ा बेनियाज। देखिए उसकी बेनियाजी। बादशाह मैंने तुझे बना दिया, नबी मैंने तुझे बना दिया, हवा तख्त तेरा उड़ाए उड़ाए फिरेगी, पूरी दुनिया में तू फिरेगा। बादशाह तेरी, नबूवत तेरी, रिसालत मैंने तुझको दे दी, पैगंबरी मैंने तुझको दे दी, जा मेरी मर्जी औलाद नहीं देता। 99 बीवी, 99 बीवी। तुम्हारा कईयों का दिल तो कर रहा होगा हम भी उस जमाने में पैदा होते तो कम से कम बीवियों का एक लश्कर तो होता। लू कर देखो, शाम को पता लग वैसी घड़ी का क्या टाइम है, जै कोई शौक होवे कट गिनने। बड़ा मुश्किल मकाम है, दो औरतें करके इस जमाने में जन्नत में जाए बड़ा मुश्किल। कितने मेले, कितने ठेले, कितने शिरक, कितने बिदअत, कितनी चोरी, कितने डाके, कितने गुनाह, कितने कत्ल, कितनी ज्यादती हो रही है और तौबा की तौफीक नहीं। इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की घरवाली अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास लोग आए, अर्ज करने लगे उम्मुल मोमिनीन, ये नुकसानात होते हैं, ये तूफान आते हैं, ये तबाही क्यों मचती है। जनाब अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, लोगों मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, जब जिना की कसरत होगी, जब बदकारी की कसरत होगी, जब बदमाशी की कसरत होगी, अल्लाह पाक जमीन को हुक्म दे देंगे इन स्याकारों को उठाकर जमीन पे रगड़ दे। वरना दुनिया में ऐसे लोग भी आए। जनाब फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास लोग आए, आतिशफिशा पहाड़ से लावा निकला है, आग निकली है और बस्तियों की बस्तियां जला रही है और चल रही है, आग ने बड़ा नुकसान कर दिया। फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फूंक नहीं मारी, दुआ नहीं मांगी, कोई और हरकत नहीं की, कोई और हुक्म नहीं दिया। अल्लाह वाले ने, पैगंबर के सुसर ने, फारूक आजम जैसे जवान ने अपनी ओढ़ी हुई चादर उतार के दे दी। फरमाया जल्दी जाओ, आग के सामने जाकर मेरी ये चादर फैला दो और आवाज लगा दो, ऐ दौड़ने वाली आग, जलाने वाली भाप, उड़ाने वाली आग, ये तेरे सामने जो हम चादर कर रहे हैं ये फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की चादर है। तारीख शाहिद है, सिर्फ बुझ नहीं गई, बिसम नहीं गई, वापिस होकर पहाड़ में दाखिल हो गई। आज जो कौम फारूक जैसे जर्नैलों को गालियां बके, उनके वो कैसे पानी के तूफान को रोके। इसको तो लोग गुनाह ही नहीं समझते। कयामत के दिन बहुत बड़ा गुनाह बनकर ये सामने आएगा। जिसने नबी के यारों का, नबी के जानिसारों का गिला किया होगा, शिकवा किया होगा, मैं तुम्हें कसम उठा देता हूं, अस्ताम कर देता हूं, काली कमली वाला मत्थे नहीं लगाएगा। इन चीजों को लोग गुनाह ही नहीं मानते। जनाब फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला मदीना मुनव्वरा में है, कितनी पाक सरजमीन है, इमामुल अंबिया का शहर है, काली कमली वाले का शहर है, नबी के 10,000 जर्नैलों का शहर है, अहले बैत का शहर है, सैयदा ज़ैनब, सैयदा रुक़ैया का शहर है, सैयदा उम्मे कुलसूम, सैयदा फातिमा ज़हरा का शहर है, हसनैन करीमैन का मस्कन है, अल्लाह वालों की बस्ती है, सहाबियात और सहाबा किराम का ठिकाना है, अम्मा आयशा सिद्दीका का ठिकाना, सैयदा उम्मे सलमा का ठिकाना, उम्मे हबीबा का घराना है, सैयदा सफिया का घराना है। ये सब कुछ होते हुए मदीने में जलजला आया, फारूक ने दुआ नहीं मांगी, फारूक ने सजदा नहीं किया, बल्कि अपना कोड़ा उठाकर जमीन पे मारा, फरमाया उसकुन, ठहर जा। ये नहीं फरमाया कि मैंने तुझ पर नमाजें बड़ी पढ़ी हैं, मैंने सजदे बड़े किए हैं,
میں نے قرآن کی تلاوت تجھ پہ بڑی کی ہے، نظام سلطنت اسلام کے مطابق میں نے چلایا ہے۔ فاروق کہتا ہے زمین کو تجھے ہلنے کی اجازت نہیں، اس لیے کہ میں نے تجھ پہ انصاف اور عدل کیا ہے۔ جب ہماری عدالتوں میں بے انصافی ہوگی، عدالت جب بے انصافی کرتی ہے، خدا کا قہر جوش میں آتا ہے کہ نام انصاف کا اور ہے سراسر بے انصافی۔ پنچایتوں میں، میٹنگوں میں، محلوں میں کونسلر اکٹھے ہوں گے، وہاں ہمیشہ غلط فیصلہ کرنا ہے، منہ دیکھ کر فیصلہ کرنا ہے، اور اس کو گناہ نہیں مانتے۔ جس کی حمایت کی ہو نا، پھر اس کو علیحدہ مل کر کہتے ہیں دیکھا پھر ساڑھے ہاتھ دیکھے جے، دیکھے ساڑھے ہاتھ لگا نا اسی کر دیتا پرلے پار ساڑھے نال روی سارے کر دے ووٹ ہن ساڑھے۔ بے ایمانی کرنی، پھر فخر کرنا، پھر تکبر کرنا۔ فرمایا ولا تمشی فی الارض مرحا انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا۔ اللہ فرماتے ہیں میری زمین پہ آ کر کے نہ چل، میری زمین کو تو چیر نہیں سکتا، میرے پہاڑوں سے بلند نہیں ہو سکتا۔ اب تو بالکل خدا کا خوف ختم ہو گیا، ایسی تکلیف پہنچاتے ہیں، ایسی پریشانی پہنچاتے ہیں۔ عادت نہیں میری ساتھ جو قوم کرتی ہے یا ملک کرتا ہے یا لوگ کرتے ہیں یا برادری کرتی ہے، عادت نہیں کبھی کہنے کی، اپنے رب سے کہتا ہوں۔ لیکن اس ہفتے میں جو میری ساتھ زیادتی ہوئی، مجھے اس کا اتنا دکھ پہنچا کہ ساری زندگی میں دکھ نہیں پہنچا۔ کراچی کے کچھ بدماشوں نے، کراچی کے کچھ گنڈوں نے، اور افسوس یہ ہے کہ وہ گنڈے داڑیوں والے ہیں، انہوں نے وہاں کے اخباروں میں خبر دی قاری حنیف نشتر کالج میں دل کا دورہ پڑنے سے وفات پا گیا، 2 بیویاں چھوڑ گیا، اتنے بچے اتنی بچیاں چھوڑ گیا۔ میرے گھر پہ رشتہ داروں کی بھرمار، میری سگی ہمشیرہ شہزاد پور سندھ میں ہے، ہفتہ ہو گیا دل کے اٹیک کی وجہ سے بالکل بیمار ہے۔ بے فائدہ گناہ، میں دعا کرتا کرتا تھک گیا، یا اللہ کراچی میں کیا عذاب آیا، اب تسلی ہو رہی نا کہ کراچی والے بدماش ہو گئے۔ اور میری کوئی جاگیر ہے جو کراچی کے گنڈوں کو ملے گی، میرا کوئی بنگلہ ہے، میں کوئی وزیر ہوں جو میری وزارت ان کو ملے گی؟ خام خواہ پریشان کرنا۔ 2-4 چھوکرے اکٹھے ہوئے اور بدماش کر کے لاکھوں آدمیوں کو پریشان کر دیا، سینکڑوں ٹیلی فون پہ ٹیلی فون ہے، مہمان پہ مہمان ہے، آمد پہ آمد ہے۔ کیا ہوا ادھر سے پتہ، آج بھی آپ کے جمعے میں سکھر سے بھی کراچی سے بھی کئی آدمی آئے ہوئے ہیں۔ اب اگر میں کچھ کہوں گا نا، چونکہ تم بھی غوث عبداللوں سے کم تو نہیں، یہاں سے نکلتے ہوئے کہو گے چنگا نہیں کیتا، نبی نے بددعانی کی تھی، بددعانی کرنی چاہیے۔ تم ایمانداری سے کہو جس نے میری اولاد کو، میری بہنوں کو، میری بیٹیوں کو اتنی تکلیف دی، میں ان کے لیے دعا کروں؟ میں تو دعا کرتا ہوں جتنے بھی اس بدماشی میں شریک ہیں، یا اللہ پیاس کی موت آئے، کلمہ نصیب نہ ہو۔ جتنے بھی اس بدماشی میں شریک ہیں، الہی ایسی طریقے سے موت آئے، پیاس کی حالت میں موت آئے، کلمہ نصیب نہ ہو، برباد ہو کر کے مرے۔ میں نے چوری کیا کسی کی، میں نے ڈاکہ مارا، میں تو سیاسی پارٹی کا میں نہیں، پیپل پارٹی کا میں نہیں، مسلم لیگ کا میں نہیں، PDP کا میں نہیں، MRD کا میں نہیں، اور میں تو کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کا غلام ہوں۔ میری ساتھ ان لوگوں کا کیا جھگڑا ہے؟ کتنی شرارت پہ شرارت ملک میں، اچھے بھلے مولوی پھیلا رہے، مولوی مسلح بے ایمان ہو گیا۔ تمہیں کس نے تربیت دی ہے؟ تم کو کس نے سکھایا ہے کہ تم لوگوں کو یوں پریشان کرو، یوں کرو اور اپنا فائدہ اٹھاؤ؟ پروردگار عالم نے سارے کلام پاک میں اپنی توحید، وحدانیت، خدا کی ذات بے مثل بے مثال، اس کی ذات میں، اس کی صفات میں کوئی شریک نہیں، وہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا۔
اس کی ذات کو بقا ہی بقا ہے، فنا نہیں۔ اسی نے اپنی قدرت کاملہ سے نظام کائنات کو پیدا فرمایا اور سارے عالم کے نظام کو وہ خود ہی چلاتا ہے۔ جدھر کی چاہے ہوا چلائے، جدھر کی چاہے دھوپ چھاؤں کا نظام بنائے، وہ کسی معاملے میں بھی کبھی بھی نہ کسی کا محتاج تھا اور نہ ہے۔ وہ چاہے تو راتوں رات فقیر کو تخت تاج دے کر کے تخت شہنشاہی پہ بٹھا دے، وہ اگر چاہے تو بادشاہ کو اٹھا کر پھانسی لگا دے، وہ چاہے تو ایک کو اتنا دے کہ سنبھالا نہ جائے، اور وہ چاہے تو ایک کو اتنا تنگ کر دے کہ بھوک کی وجہ سے موت آ جائے۔ بڑی بے نیاز ذات ہے اس مالک اور قدیر کی۔ نظام شمسی، نظام قمری، ستاروں کا نظام، آسمانوں کا نظام، دریاؤں اور سمندروں کا نظام، سارا وہ خود چلاتا ہے۔ نہ کبھی الیکشن ہوتا ہے، نہ کبھی انتخابات ہوتے ہیں، نہ کبھی یہ سننے میں آیا کہ سمندروں کی چیئرمینی فلاں کو ملے گی، دریاؤں کی چیئرمینی فلاں کو ملے گی۔ فرمایا لم یلد ولم یولد، بس میں ہوں اور کوئی نہیں۔ اسی لیے محبوب کائنات حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے ختم نبوت کا تاج پہنا کر کے بھیجا کہ میرے محبوب دنیا میں جاؤ، لوگ میری ذات کو بھول گئے، کھلانے والے کو بھول گئے، پلانے والے کو بھول گئے، اور اس سے بڑھ کر کے کیا بدجانتی ہوگی، پیدا کرنے والے کو بھول گئے۔ آدمی کے جسم کا نظام کون بنا سکتا ہے؟ اب یہ آنکھ ہے، بظاہر آنکھ ہے، لیکن بجلی کی وائرنگ کی طرح آنکھ سے لے کر پاؤں کے تلی تک ایک نظام چل رہا ہے۔ کان کا نظام ہے، ناک کا نظام ہے، ہاتھ کا نظام ہے، پیر کا نظام ہے، دل اور دماغ کا نظام ہے۔ یہ ساری کی ساری چیزیں وہ نہیں بنا سکتا تو اور کون بنانے والا ہے؟ اسی لیے فرمایا کالی کملی والے دنیا میں جاؤ، میرا نام بلند کرو، میری توحید کا جھنڈا بلند کرو، لوگوں کو بتاؤ کہ خالق کو نہ بھولو، مالک کو نہ بھولو، پروردگار کو نہ بھولو، اس رب کو نہ بھولو جس نے یہ سارا جہان بنایا۔ چنانچہ محبوب کائنات حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ اعلان فرمایا کہ لوگوں اس کے سوا کوئی نہیں، پھر مکہ بدلا، برادری بدلی، قوم بدلی، اپنے بدلے، غیر بدلے، سب دشمن ہو گئے۔ ایک میری بات سمجھ لیں، آج جس طرح کا کلمہ آج ہم پڑھتے ہیں، اگر یہی کلمہ پڑھنا ہوتا تو ابو جہل کافر نہ مرتا، عتبہ کافر نہ مرتا، شیبہ کافر نہ مرتا، ولید ابن مغیرہ کافر نہ مرتا، امیہ ابن خلف کافر نہ مرتا، کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ بھی پڑھتے رہتے اور بتوں کی پوجا بھی کرتے رہتے، ان کو حاجت روا بھی مانتے رہتے، زنا بھی کرتے رہتے، شراب بھی پیتے رہتے، سب کچھ کرتے، کلمہ پڑھتے رہتے۔ ان کو صرف یہ بات سمجھ نہ آئی، بلکہ ان کی سمجھ یہ تھی کہ جس نے لا الہ الا اللہ منہ سے کہہ لیا، اس کو پھر ساری زندگی کا نظام اللہ کے حکموں کے تابع بنانا پڑے گا۔ جس نے لا الہ الا اللہ پڑھا، پھر وہ اپنی مرضی سے کھا نہیں سکتا، جو چاہے کھائے، اس کو اختیار نہیں۔ جس نے یہ اقرار کر لیا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں،
وہ میرا رب ہے، وہ میرا پروردگار ہے۔ اب اس کو اختیار نہیں کہ وہ جو چاہے کھائے، بکری کھائے گا، گائے کا گوشت کھائے گا، بھینس کا گوشت کھائے گا، مرغی کا کھائے گا، کتا نہیں کھائے گا، سور نہیں کھائے گا۔ اسے خود اختیار نہیں ہے، جو چاہے کھائے۔ اسی طرح جس نے کلمہ پڑھا وہ پینے میں خود مختار نہیں کہ جو چاہے پیے، پانی پیے گا، سوڈا پیے گا، لسی پیے گا، شربت پیے گا، چائے پیے گا، شراب نہیں پیے گا، پیشاب نہیں پیے گا، حرام نہیں پیے گا۔ اختیار ختم۔ جب کھانے میں ہم مختار نہیں، اپنا اختیار نہیں رکھتے، پینے میں ہمیں اپنا اختیار نہیں، پہننے میں ہمیں اپنا اختیار نہیں، چلنے پھرنے میں ہمیں اپنا اختیار نہیں، اللہ کے حکموں کی تابع داری کرنی پڑے گی۔ آج یہی بات قرآن کریم نے تمہارے سامنے رکھی ہے۔ اور بھولے ہوئے مسلمانوں، خدا کا ہم پر کتنا بڑا کرم ہے کہ سفید داڑھی ہو جاتی ہے، قبر کے قریب ہو جاتے ہیں، اللہ پاک بار بار قرآن پھر سامنے لاتا ہے، اور مان جا، مان جا، اب بھی مان جا، اب بھی مان جا۔ فرمایا الف لام میم احسب الناس، کیا لوگوں نے یہ گمان کر لیا، کیا لوگوں کا یہ خیال بن گیا، کیا لوگوں کا یہ عمل بن گیا، کیا لوگوں کا یہ عقیدہ بن گیا، کیا لوگوں نے یہ ظام کر لیا، کیا لوگ یہ بنا بیٹھے، تکیہ لگا بیٹھے، ٹھیکہ کر بیٹھے، احسب الناس، کیا لوگوں نے یہ گمان کر لیا، کیا ان یترکوا ان یقولوا آمنا، اتنا کہنے پر چھوٹ جائیں گے، اتنا کہنے سے جنت میں چلے جائیں گے، اتنا کہنے سے جہنم سے بچ جائیں گے، پلسرات کے عذاب سے بچ جائیں گے۔ آمنا، میں مانتا ہوں، صرف اتنا کہنے پر چھوٹ نہیں۔ قرآن کا مقصد یہ ہے ان یترکوا ان یقولوا آمنا، صرف اور صرف اتنا کہنے پر چھوٹ نہیں ہو جائے گی کہ صاحب میں نے قرآن مان لیا، میں نے خدا مان لیا، میں نے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مان لیا، میں نے خدائی نظام کو مان لیا، اور مان تو لیا، اس پہ عمل تو کر۔ فرمایا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ، اللہ فرماتے ہیں میں آزما کر دیکھوں گا۔ اگر ماسٹر کو امتحان لینے کا اختیار ہے کہ بچہ فیل ہے یا پاس، ڈاکٹروں کو امتحان لینے کا اختیار ہے، پروفیسروں کو امتحان لینے کا اختیار ہے، تو فرمایا وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ۔ میں خدا بھی امتحان لوں گا، میں بھی آزماؤں گا، میں بھی جانچ کروں گا، میں بھی پڑتال کروں گا۔ آمنا کون سا زبان سے کہتا ہے، کون سا دل سے کہتا ہے آمنا میں نے مان لیا، کس کی زبان کی نوک پہ کلمہ رکھا ہوا ہے اور کس کے خون کے قطرے قطرے میں بس گیا۔ میں آزما کر دیکھوں گا، میں آزما کر دیکھوں گا، میں یہ پتہ کروں گا کہ آمنا کہنے والے لوگوں کا حال کیا ہے۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ ادھر کلمہ بھی چل رہا ہے، ادھر قبروں کو بھی چاٹا جا رہا ہے، ادھر کلمہ بھی چل رہا ہے، ادھر قبر پرستی بھی ہو رہی ہے، بت پرستی بھی ہو رہی ہے۔ ارے ہندو اگر بت کی پوجا کرے تو کافر ہے، اور مسلمان 100 قبروں کی مٹی چاٹے اب بھی مسلمان ہے۔ جناب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی جانثار جماعت، وفادار جماعت، نبی کے اشاروں پہ جان دینے والی جماعت،
नबी के सच्चे आशिक सहाबा किराम की जमात आई, अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम कैसर और किसरा के दरबार में जाते हैं, बड़े बड़े बादशाहों के दरबार में जाते हैं, हम देखते हैं उनके लोग कारिंदे अपने बादशाहों को सजदा करते हैं, आप इमामुल अंबिया, आप रसूलों के रसूल, आप नबियों के नबी, सारी कायनात के सरदार, इजाजत दो हम भी आपको सजदा किया करें। इजाजत दें आप, हम भी आपको सजदा करना चाहते, हमारा दिल चाहता है, आप तो बादशाहों के बादशाह हैं। फरमाया लान अल्लाहुल यहूद वन नसारा। अंदाजा लगाओ सवाल क्या किया था और अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब क्या दिया है। यही फरमा देते कि नहीं भाई, बल्कि मिसाल दी पिछली, लान अल्लाहुल यहूद वन नसारा, अल्लाह ताला ने लानती बना दिया यहूद और नसारा को। क्यों? इत्तखज़ू कुबूर अंबियाइहिम मसाजिदा, उन्होंने अपने नबियों की कब्रों को सजदागाह बनाया, इसलिए मलऊन बन गए, लानती बन गए कि अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कब्रों को सजदे शुरू कर दिए। चलो यहां पे बात खत्म हो जानी चाहिए थी। इत्तखज़ू कुबूर अंबियाइहिम मसाजिदा, मालिक कायनात की हुजूर में रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने झोली फैला दी। सहाबा इकराम ने एक सवाल किया, अल्लाह के पाक पैगंबर ने उसका जवाब दे दिया, बात खत्म हो गई। लेकिन अल्लाह के पाक पैगंबर ने इस बात को इतना पुख्ता करके दिखाया और यह साबित कर दिया, मेरे सहाबा तुमने सवाल किया, मैंने जवाब दे दिया। आगे रब की हुजूर में झोली फैला दी, इलाहुल आलमीन तेरे दरवाजे पे मेरा सवाल है, अल्लाहुम्मा ला तजअल कब्री असनाम, मौला मेरी कब्र को सजदागाह ना बनने देना, तुझसे दुआ मांगता हूं मेरी कब्र की सजदागाह ना बने, मेरी कब्र को लोग बुतों की तरह से ना माने। लोग आज एक बात करते हैं कि जी हमने अपने बाप दादा को यूं करते देखा, अब कुरान मानने या दादा परदादा को मानने। महबूबे कायनात हजरत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब कौम के सामने अल्लाह का कुरान रखा, यही जवाब उन्होंने दिया, व इज़ा क़ीला लहुम तालू इला मा अंज़लल्लाह व इलर रसूल। मक्के वाले कहते थे ओ अल्लाह के नबी, खुदा की बात माने, कुरान माने, रसूल को माने, मा हस्बुना मा वजदना अलैहि आबाना, या उस रास्ते को मानने जिस पर हमने अपने बड़कों को देखा, अपने बाप दादा को देखा, उस रास्ते पे चले या कुरान के रास्ते पे चले। जाहिर बात है सारी बरादरियां गलत, सारी रसूमात गलत, सारी लगवियात गलत, सारी खुराफात गलत, सारा जहान कूड़ा काली कमली वाला सच्चा, सारा जहान झूठा, खुदा का कुरान सच्चा, खुदा की जात सच्ची, खुदा का फरमान सच्चा। पता नहीं कितने लोग रस्में बना बना कर करके तबाह होकर दुनिया से रुखसत हो गए। दोस्तों ये था हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद हनीफ साहब मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का बड़ा ही खूबसूरत बयान। जी हाँ दोस्तों, इस बयान में हज़रत कारी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने सुलेमान अलैहिस्सलाम की 99 बीवियों का भी जिक्र किया कि अल्लाह ताला ने उनको 99 बीवियाँ दी और दौलत दी, शोहरत दी, नबूवत दी, पूरी दुनिया की सल्तनत दी, लेकिन फिर भी उनको एक अंगुल का बच्चा पैदा नहीं हुआ। उसी तरह दोस्तों हज़रत कारी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इस बयान में हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वो वाक़या बताया कि जब आतिश फ़िशा पहाड़ से यानी ज्वालामुखी से लावा निकलने लगा था, तो आपने अपनी चादर भिजवाई थी कि जाओ उस आग के सामने कर देना और कह देना कि ये फ़ारूक
आज़म की चादर है। दोस्तों उस आग के सामने जब वो चादर की गई थी तो वो आग सिर्फ बुझ ही नहीं गई बल्कि आतिश फ़ज़ा पहाड़ के अंदर वापस चली गई थी। और दोस्तों इसी बयान में हज़रत क़ारी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने आखिर में सहाबे कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वो वाक़े भी हमें बताया कि सहाबे कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और कहा कि या रसूलुल्लाह आप तो इमामुल अंबिया हैं, आप नबियों के सरदार हैं, आप तो क्या कहते हैं बादशाहों के बादशाह हैं, आप हमें इजाज़त दें। हम देखते हैं कि कैसर और किसरा के कारिंदे उनके मानने वाले उनको सजदा करते हैं, आप भी हमें इजाज़त दें कि हम भी आपको सजदा करें। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती से मना करते हुए फरमाया था लअनल्लाहुल यहूद वन नसारा, यानी यहूद और नसारा ने अपने नबियों की कब्रों को सजदा गाह बना लिया था, अपने नबियों की सजदा करने की वजह से ही वो हलाक हो गए थे। दोस्तों हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का एक एक लम्हा उम्मत के लिए बहुत ही ज़्यादा इबरतनाक है। दोस्तों अल्लाह ताला मुझे भी और आपको भी इस बयान में कही गई बातों को और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों आपको ये बयान कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को अभी सब्सक्राइब कर बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि क़ारी मोहम्मद हनीफ़ साहब मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह के खूबसूरत और मज़ीद बयानात आपके सामने आते रहें। चलिए हम आपसे मिलते हैं फिर किसी नए बयान में, जब तक के लिए ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।